बात सुने। उसके बहुत करीब से आवाज़ उभरी। वो जो किताब में सर दिए बैठी थी, एकदम चौंक कर आवाज़ की जानिब देखा तो उसकी निगाहों में हैरानी उतरी, आंखों में शनासाई की रकम थी। वो उसको एक लम्हे में पहचान गई थी। भला उस चेहरे को वो कैसे फरामोश कर सकती थी, जिसने उसकी रात की नींदें और दिन का चैन छीन लिया था। जी जी। राबील ने बामुश्किल उसके शहर से निकलकर जवाब दिया। उसकी धड़कनें बेतरतीब हो रही थी। मुकाबिल की आंखों में बला की कशिश थी। वह अपने सामने वाले को जेर करने का हुनर जानता था। मैं आप सबसे कुछ देर बात कर सकता हूँ? वो उसको पुरशौक निगाहों से देखते हुए पूछने लगा। जी बोले। वो अब थोड़ा पुरएतमादी से बोली थी। उस पे अपनी दिल का भेद अयान नहीं होने देना चाहती थी। उसका जवाब सुनकर वो उसके पास ही बैठ गया। राबीर की धड़कनें तेज हो गईं। महबूब खुद चलकर उसके पास आया था। वो ख्वाब की सी कैफियत में थी। मेरा नाम दाऊद अहमद है और मैं बहुत सादा सा बंदा हूँ। आपसे ज़्यादा लंबी चौड़ी बात नहीं करूँगा, बस इतना कहूँगा कि आपको पसंद करने लगा हूँ, शादी करना चाहता हूँ। उसके अल्फाज फूल की मानद राबील के इर्द गिर्द बिखर गए। वो साकत नज़रों से उसे तके जा रही थी। महबूब खुद चलकर उससे मोहब्बत मांगने आया था। वो अपनी किस्मत पे नाज़ा थी। उसके चेहरे में दिल फरेब मुस्कुराहट आ गई, जिसको दाऊद अहमद ने बहुत गौर से देखा था। आपने जवाब नहीं दिया। वो जवाब जानता था, फिर भी उसके मुंह से सुनना चाहता था। क्या जवाब दूँ? वो सर झुकाए हौले से बोली। उसका दिल खुशी से झूमा था, जैसे जैसे सुनकर मेरी रूह को सुकून पहुँचे, मेरे दिल को करार आए। वो मुस्कुरा के बोला तो उसने सर उठाया था और हया से फिर झुका लिया। दाऊद अहमद को ये मंजर बहुत भाया था। तो फिर मैं हाँ समझूं? वो उसकी धीमी मुस्कुराहट को देखकर पूछने लगा। जानता था वो भी उसे दिल में बसाए बैठी थी। उसकी निगाहों में दाऊद अहमद को अपना अक्स साफ नजर आता था, मगर जानता था वो कभी भी लबों पे इजहार नहीं लाएगी। इसलिए वो खुद उसके दर पे अपनी अर्जी लेकर चला आया था। मैंने तो मैंने ऐसा तो नहीं कहा, राबील ने बेइख्तियार सर उठाकर कहा था। दोनों की निगाहों में एक दूसरे का अक्स नुमाया था। इनकार भी तो नहीं किया। वो उसे देखते हुए हौले से हंसा। राबील का दिल आंखों में धड़कने लगा। वो किस कदर खूबसूरत हंसता था, वो सोच कर रह गई। इकरार भी तो नहीं किया। वो दूबदू बोली थी। दाऊद अहमद ने उसे गौर से देखा था, जैसे उसके दिल का भेद जानना चाहता हो। तो कर दें, मैं आपके इंतज़ार में हूँ। उसके लहजे में इल्तिजा, तड़प, क्या कुछ नहीं था। राबील ने उसे नज़र भर कर देखा और फिर मुस्कुराती चली गई। दाऊद अहमद के चेहरे पर मोहब्बत के रंग बिखर गए थे। फिर कब आऊँ मैं आपके घर अपने वालिदैन के साथ? कुछ देर के बाद वो वापस अपनी बात पे आया था। मैं अम्मी से बात करके आपको बताऊंगी, वो आहिस्ता से कहकर उठ गई थी। दूर तक दाऊद अहमद की निगाहों ने उसका ताक़ुब किया था। वो यूनिवर्सिटी से थकी हारी आई थी। आते ही बैग सोफे पर फेंका और वहीं लेट गई। अम्मी पानी दे दे। उसने मायरा बेगम को आवाज़ लगाई, जो किचन में दोपहर का खाना बना रही थी। अच्छा लाती हूँ, वो बोल कर कुछ देर बाद उसके लिए पानी ले आई। खुद उठकर वो अपने लिए कोई काम करना हराम समझती थी। कभी खुद भी हाथ पांव हिला लिया करो, बूढ़ी माँ पे ज़रा तरस नहीं आता? मायरा बेगम तब कर बोली थी। राबील ने माँ को सर से पैर तक देखा कि वो बूढ़ी कहाँ से हैं। बिलाशुबा मायरा बेगम अब भी जवान लगती थी। एक जवान बेटी के होने के बावजूद कहाँ से बूढ़ी हैं आप, बताएं ज़रा। राबील ने माँ को गौर से देखते हुए कहा। मायरा बेगम का दिल किया अपना सर पीट ले। बेवकूफ़, हड्डियों में बुढ़ापा आ गया है, खड़ा नहीं हुआ जाता मुझसे। तुम थोड़ा एहसास कर लिया करो माँ का। यूनिवर्सिटी से पहाड़ तोड़ कर नहीं आती तुम। मायरा बेगम ने हमेशा की तरह घर के कामों से थक कर उसकी क्लास ले डाली थी, जैसे वो एक कान से सुनकर दूसरे कान से निकाल रही थी। चाची बोल भी किसे रही हैं जिसे कोई असर ही नहीं होता। तभी खावर ऊपर आया था, जो उसका ताया जात था और उससे 3 साल बड़ा था, मगर राबील उसके साथ ऐसा रवैया रखती थी जैसे वो उससे 3 साल छोटा हो। तुम अपना मुंह बंद रखा करो, हर वक्त मुंह उठाकर ऊपर आ जाते हो, राबील बदलिहाजी से बोली थी।
جس کا خاور کو تو نہیں مگر ماہرہ بیگم کو بہت برا لگا تھا۔ شرم کر لو رابیل، بڑا بھائی ہے، کس طرح بات کر رہی ہو تم؟ ماہرہ بیگم کو رابیل کی بدزبانی پہ جی بھر کر غصہ آیا تھا۔ تو امی اس کو بولیں میرے معاملے میں نہ بولا کرے، ورنہ میں لحاظ نہیں کروں گی اس کا۔ وہ اسے گھورتی ہوئی ماں کو بولی تھی۔ وہ اس کو تپا کر جی بھر کر محظوظ ہو رہا تھا۔ چپ کر جاؤ رابیل، چھوٹے بڑے کی بالکل ہی تمیز بھولتی جا رہی ہو۔ ماہرہ بیگم نے اسے لتاڑا تو وہ منہ بنا گئی۔ اسے خاور کی سائڈ لینا ہمیشہ کھلتا تھا، زہر لگتا تھا وہ اسے۔ چھوڑے چاچی، سمجھانا اسے چاہیے جو سمجھنا چاہے۔ خاور اپنی مسکراہٹ ضبط کیے اسے اور تپانے کے موڈ میں تھا۔ امی اس کو بولیں چلا جائے، ورنہ میں اس کا سر پھاڑ دوں گی۔ وہ غصے سے اٹھی تھی، جبکہ ماہرہ بیگم کے پیچھے خاور چھپ گیا، مبادا وہ اس کا سر سچی مچی میں ہی پھاڑ نہ دے۔ تمہیں تو میں بتاتی ہوں، آج تمہاری ساری بدتمیزی نکالتی ہوں۔ ماہرہ بیگم خاور کو کچھ کہنے کے بجائے جوتا اتار کر اس کی جانب بڑھی تھی۔ اس سے پہلے کہ جوتا اس کی کمر پر لگتا وہ بھاگ چکی تھی۔ پیچھے خاور ہنس ہنس کر لوٹ پوٹ ہو رہا تھا، مگر ماہرہ بیگم کے سامنے خاموشی سے نیچے کی جانب چل دیا کہ کہیں اس کی بھی شامت نہ آ جائے۔ امی مجھے آپ سے کچھ بات کرنی ہے۔ ماہرہ بیگم مشین پہ بیٹھی کپڑے سلائی کر رہی تھی کہ رابیل اندر سے آئی۔ اس کے چہرے پر سنجیدگی تھی۔ ہاں بولو، وہ مصروف سے انداز میں بولی۔ رابیل ان کے پاس جا کر بیٹھ گئی۔ امی، وہ میں کسی کو پسند کرتی ہوں۔ اس نے ہمت جمع کر کے بات کا آغاز کیا۔ ماہرہ بیگم کے چلتے ہاتھ رک گئے۔ انہوں نے حیرت سے رابیل کی جانب دیکھا جو بڑی پر اعتمادی سے ان کے سامنے بیٹھی بات کر رہی تھی۔ کیا کیا بک رہی ہو تم؟ ماہرہ بیگم کا پارا ہائی ہوا تھا۔ امی سچ کہہ رہی ہوں، میں کسی کو پسند کرتی ہوں، وہ بھی مجھے پسند کرتا ہے۔ ہم دونوں شادی کرنا چاہتے ہیں۔ اس نے ایک ہی سانس میں بات مکمل کر لی تھی۔ اب ماں کے چہرے کی جانب دیکھ رہی تھی جس پر سختی چھائی ہوئی تھی۔ تمہیں میں یونیورسٹی یہ کرنے کے لیے بھیجتی ہوں؟ وہ تیور چڑھائے پوچھ رہی تھی۔ رابیل ہڑبڑا گئی۔ نہیں امی، مگر کسی کو پسند کرنے میں کوئی حرج نہیں۔ میں نے کوئی افیئر نہیں چلایا، بس عزت سے شادی کرنا چاہتی ہوں۔ اس نے صفائی پیش کی تھی۔ مبادا ماہرہ بیگم جوتا نہ اتار لیں۔ تم جانتی ہو نا میں نے تمہیں کتنی مشکلوں سے یہاں تک پہنچایا ہے۔ تمہارے باپ کے بعد کپڑے سلائی کر کر کے تمہیں پڑھایا ہے۔ ماہرہ بیگم کی باتیں رابیل کو سمجھ نہ آئیں۔ آخر اس کی شادی سے ان باتوں کا کیا تعلق تھا؟ مگر امی، میری شادی سے ان باتوں کا کیا تعلق؟ وہ سخت الجھی تھی۔ ماہرہ بیگم نے اس سے گھورا۔ تعلق ہے، ہم جس گھر میں رہ رہی ہیں یہ ہمارا نہیں، تمہارے تایا ابو کا ہے۔ انہوں نے ہی ہم ماں بیٹی کو یہ چھت میسر کی ہے، ورنہ میں تمہیں کسی فٹ پاتھ پر لے کر بیٹھی ہوتی۔ کہتے ہوئے ماہرہ بیگم کے چہرے پر دکھ کے آثار آ گئے تھے۔ میں نے تمہاری بات بچپن میں ہی خاور سے طے کر دی تھی، اس لیے تم میرا سر مت جھکانا ان کے سامنے۔ ان کی بات پر رابیل تو ہکا بکا رہ گئی تھی۔ کیا امی، اس خاور سے آپ نے میری بات طے کی تھی؟ وہ زور سے چیخی تھی۔ آہستہ بولو، مت بھولو کہ تم اپنی ماں کے ساتھ بات کر رہی ہو۔ ماہرہ بیگم کے لہجے میں اچانک سختی در آئی تھی۔ مگر امی، میں نہیں مانتی اس رشتے کو، یہ غلط ہے، وہ باغیانہ انداز میں بولی تھی۔ ماہرہ بیگم کا بھی پارا ہائی ہو گیا تھا۔ تمہارے ماننے یا نہ ماننے سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ میں نے اور تمہارے ابو نے جو رشتہ طے کر دیا تھا تو بس تمہاری شادی اسی کے ساتھ ہوگی، بس بات ختم، وہ حتمی لہجے میں بولی تھی۔ امی، آپ اتنی دقیانوسی سوچ رکھتی ہوں گی، میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ میری اجازت کے بغیر آپ کیسے میرا رشتہ اس خاور کے ساتھ کر سکتی ہیں، وہ بھی بچپن میں، جب مجھے اچھے برے کی تمیز تک نہ تھی۔ وہ رو دینے کو تھی۔ اس کی اپنی محبت کا محل دھڑام سے گرتا دکھائی دیا تھا۔ اب بھی کون سا ہے تمہیں اچھے برے کی تمیز؟ ماہرہ بیگم اس کی باتوں سے سلگ اٹھی تھی۔ انہیں بیٹی کی ہٹ دھرمی بہت بری لگی تھی۔ جو بھی ہے امی، مگر میں اس خاور سے شادی نہیں کروں گی۔ میں نہیں مانتی اس رشتے کو۔ وہ اتنے زور سے بولی تھی کہ اوپر آتے خاور نے بآسانی ان کی گفتگو کو سنا تھا۔ رابیل کے لفظوں سے وہ سن کر
लड़खड़ा गया था। अपनी बकवास बंद करो और आवाज़ नीचे रखो। मैं ये तुम्हारी बदतमीज़ी बर्दाश्त नहीं करूँगी राबेल। बहुत कर ली तुमने अपनी मनमानियाँ। इस मामले में मैं तुम्हें कोई भी मनमानी नहीं करने दूँगी। माहिरा बेगम भी अब गुस्से में आ चुकी थी। क्यों ना करूँ अपनी मनमानी? ये मेरी ज़िंदगी है। मैं अपनी ज़िंदगी का फ़ैसला खुद ले सकती हूँ। मोहब्बत ने शायद बहादुरी के साथ बदलिहाजी भी उसके अंदर उड़ेल दी थी, वरना उसने कभी माहिरा बेगम के साथ इस लहजे में बात ना की थी। माहिरा बेगम की अब बस हो चुकी थी। मैं खावर को पसंद नहीं करती, उससे बिल्कुल भी शादी नहीं करूँगी अम्मी। सुन लें आप मेरी बात। उसकी बात पे खावर की आंखों में करब उतर आया था, जबकि माहिरा बेगम ने उठकर उसकी बदजुबानी पर उसे एक थप्पड़ जुड़ दिया था। वो मुंह पे हाथ रखे साकत रह गई थी। इस दिन के लिए तुम्हें छूट दी थी कि तुम मुझे जलील करो, खानदान में मेरी बनाई हुई इज्जत की धज्जियां उड़ाओ। माहिरा बेगम का गुस्सा कम होने को नहीं आ रहा था। वो चेहरे पर हाथ रखे सिसक पड़ी। अब से तुम्हारा यूनिवर्सिटी जाना बंद। करती हूँ मैं बात भाई और भाभी से, तुम्हें ब्याह कर ले जाएं। और फिर से अपनी जगह पे जाकर बैठी थी। राबेल मुसलसल आंसू बहा रही थी। उसे माँ से इस कदर सख्ती की उम्मीद न थी। खावर जिस खामोशी से ऊपर आया था, उसी खामोशी से दिल पे ढेरों बोझ लेकर चला गया था। आपने मुझे जवाब नहीं दिया मेरी बात का, और यूनिवर्सिटी भी नहीं आ रही हैं। वो हाथ में फ़ोन लिए बैठी थी जब दाऊद अहमद का मैसेज मौसूल हुआ। उसकी आंखें झिलमिलाई थीं। उसको क्या जवाब देती? फिर उसने हिम्मत करके उसे सब कुछ बता दिया था, जिसे सुनकर दाऊद अहमद परेशान हो गया था। अब क्या करूँगा मैं राबेल? मैं आपके बगैर नहीं जी पाऊँगा। उसकी शिद्दतों से भरे मैसेज आ रहे थे। राबेल जिसको देखकर कोई जवाब नहीं दे पा रही थी। आग दोनों जानब बराबर लगी थी, मगर मिलन की कोई राह नहीं निकल रही थी। राबेल के जहन को सोचों ने मुसलसल जकड़ रखा था, और फिर बहुत सोचने के बाद एक सोच उसके जहन में आकर ठहर गई थी। उसने फ़ोन साइड पर रखकर नीचे की जानिब कदम बढ़ाए थे। नीचे गई तो सब आपस में बातें कर रहे थे। पास ही खावर बैठा फ़ोन इस्तेमाल कर रहा था। वो सबकी नज़रों से छुप कर उस तक आई थी। खावर, उसने पास जाकर आहिस्तगी के साथ बोला था। खावर ने सर उठाकर देखा तो उसकी आंखों में हैरत उमड़ आई। वो पहली बार उसको खुद से मुखातिब कर रही थी। हाँ, क्या हुआ? खैर है? वो हैरानी से उसको देखकर इस्तफसार करने लगा। खैर नहीं है, तुम ज़रा साइड पर आओ, बात करनी है। राबीर ने ज़रा झुक कर कहा तो चुपचाप साइड पे आ गया, जहाँ वो दोनों अकेले थे। किसी की भी निगाह उनको नहीं देख सकती थी। तुम्हें मेरे और अपने बचपन के रिश्ते के बारे में मालूम था? वो फौरन से बोल पड़ी थी, इससे पहले कि खावर कुछ पूछता। हाँ मालूम था, अम्मी ने बताया था हमारे रिश्ते के बारे में। उसने हौले से सर झुकाए कहा। उसके चेहरे पर संजीदगी छाई हुई थी। मगर मैं इस रिश्ते को नहीं मानती, जाकर इनकार कर दो। वो हुक्म करते बोली थी, जैसे वो उसकी बात को मान लेगा। वो उसके चेहरे पे अपने लिए वाज़िया नापसंदीदगी देख सकता था। उसके दिल में बहुत कुछ ज़ोर से खुभा था। क्यों? वजह? तुम इस रिश्ते से क्या प्रॉब्लम है? वो जवाब जानना चाहता था, मगर फिर भी दिल के हाथों मजबूर होकर खुद को मज़ीद तकलीफ़ से दो चार करने के लिए पूछ बैठा। मैं तुम्हें कतई पसंद नहीं करती, इससे बढ़कर कोई वजह नहीं। मैं तुमसे किसी हाल में शादी नहीं करूँगी। उसने दो टोक अंदाज में बात की थी, ये जाने बगैर के मुकाबिल के दिल पर क्या बीती होगी। क्यों? इतना बुरा हूँ क्या मैं? वो अपनी मर्दाना अना को मार कर बड़े दुख के साथ बोला था। राबील ने एक पल को उसे ठहर कर देखा, जिसकी आंखों में एक जहान आबाद था, जो राबील बासित का मुंतजिर था। हाँ, बहुत बुरे हो तुम। बिल्कुल भी नहीं मुझे पसंद। इसलिए बेहतर है कि तुम खुद इनकार कर दो, वरना मैं जहर फक लूँगी। मगर तुमसे शादी नहीं करूँगी। वो जहरीले नाक की फनकारी थी, और उसका जवाब सुने बगैर पैर पटकती ऊपर जा चुकी थी। वो अपनी जगह जम कर रह गया था। वो भूख हड़ताल पर उतर आई थी। सारा सारा दिन कुछ नहीं खाती, ना किसी से कोई बात करती थी, ना कमरे से निकलती।
मायरा बेगम बेटी के तेवर देखकर घबरा गई थी। उनकी बेटी इतनी खुदसर कब से हो गई थी? उन्होंने तो उसकी तरबियत ऐसी नहीं की थी। उनका दिल अंदर से लर्ज रहा था कि कोई इंतहाई कदम न उठा ले जिससे उसकी इज्जत खाक में मिल जाएगी। नीचे सब राबील के रवैये को महसूस कर रहे थे। मायरा, ये राबील नज़र नहीं आ रही आजकल। अचानक आबदा बेगम ऊपर आई थी। उनके सवाल हैं मायरा बेगम को समझ नहीं आ रहा था कि क्या जवाब दे। राबील उनको सबके सामने शर्मिंदा करवाने पर तुली थी। वो भाभी, उसकी तबीयत ठीक नहीं, कुछ दिन से उसे बुखार चढ़ा हुआ है। उन्हें फिल वक्त यही जवाब समझ आया था। अच्छा, तो बताया क्यों नहीं? मैं पता ही करने आ जाती बच्ची का। आबदा बेगम के लहजे में मोहब्बत और फिक्र थी। वो शर्मिंदा होकर रह गई। उनकी बेटी खालिस मोहब्बतों को ठोकर मारना चाह रही थी जिससे वो उसको रोक रही थी, मगर वो बगावत पर उतर आई थी। बस भाभी, मुझे खुद पता नहीं चला, मौसमी बुखार है, बस हो जाएगी ठीक, आप परेशान ना हो। माहिरा बेगम ने उन्हें मुतमईन किया था कि कहीं वो राबील के कमरे में न चली जाए और वो कुछ और फौल ना बक दे आबदा बेगम के सामने। फिर कुछ देर बाद आबदा बेगम उनके पास बैठकर नीचे को उतर गई तो उन्होंने सुकून का सांस लिया। मगर कब तक वो सुकून का सांस लेती? एक ना एक दिन तो सच्चाई सबके सामने आ ही जानी थी। उनका सर शर्म से झुक ही जाना था। आबदा बेगम और हसन साहब दोनों ही बहुत अच्छे खसलत के मालिक थे। उनकी वजह से ही वो राबील की अच्छी ज़िंदगी मुहैया कर सकी थी। उनके इन दोनों माँ बेटी की ज़ात पर बहुत एहसानात थे जिनको वो फरामोश नहीं करना चाहती थी, मगर राबील की हठ धर्मी उन्हें आने वाले कठिन वक्त की नवीद सुना रही थी। वो उसे कई बार प्यार से गुस्से से समझा कर देख चुकी थी, मगर मोहब्बत का भूत ऐसा उसके सर चढ़ा था कि उतरने का नाम नहीं ले रहा था। बेटा, मैं क्या करूं? इसको समझा समझा कर थक चुकी हूं, मगर ये लड़की है कि मेरी एक नहीं सुन रही। खावर मायरा बेगम के पास बैठा उनकी बातें सुन रहा था। मायरा बेगम ने राबील की सारी बात उसके गोश गुजार कर दी, जो कि वो पहले ही जानता था। अब देखो, भूख हड़ताल करके बैठी है, ना कुछ खाती है, ना कमरे से निकलती है, और ना ही मुझसे बात करती है। जान कर ये सब कर रही है कि मैं मजबूर होकर इसका उस लड़के से रिश्ता कर दूं। कहते हुए वो आबदीदा हो गई थी। राबेल उनकी इकलौती बेटी थी जिससे वो जान से ज़्यादा मोहब्बत करती थी, मगर उसका ये बाग़ियाना रवैया उन्हें तोड़ गया था। चाची, एक बात कहूँ, आप मानेंगी? उसने कुछ सोचकर मायरा बेगम से कहा था। हाँ बेटा, बोलो, क्यों नहीं? मैंने तुम्हारी पहले भी कभी कोई बात टाली है? मायरा बेगम शफकत से उसके सर पे हाथ फेरते हुए बोली थी। चाची, आप राबेल की बात मान लें। हो सकता है वो लड़का मुझसे बेहतर हो। खावा ने समंदर जितना दिल करके ये बात अपने लबों से अदा की थी। भला अपनी ज़ात की नफ़ी करके कौन किसी की ज़ात को मोतबर करता है? बेटा, ये तुम कैसी बातें कर रहे हो? तुम नहीं जानती यूनिवर्सिटी के लड़के कैसे होते हैं। गहरे कुएं में छलांग मारना चाह रही है। मैं माँ हूँ, इस तरह कैसे होने दे सकती हूँ? मायरा बेगम ने अपने दुपट्टे के पल्लू से अपने आंसुओं को साफ करते हुए सरासर नफ़ी में सर हिलाया था। चाची, ज़रूरी तो नहीं जिस तरह आप सोच रही हैं वो बिल्कुल वैसा ही हो सकता है राबील का इंतखाब उसके लिए बेहतर हो। वो मायरा बेगम को हर हाल में इस रिश्ते के लिए आमादा करना चाहता था, क्योंकि वो ज़बरदस्ती के रिश्तों का कायल नहीं था। अगर राबील ही नहीं राज़ी थी तो वो उससे अनचाहे रिश्ते का क्या करता? उसकी खामोश मोहब्बत ने उसके अंदर ही बसेरा कर लिया था। उसने अपनी मोहब्बत को किसी पर अयान नहीं होने दिया था। बेटा, मगर तुम्हारे माँ बाप को क्या जवाब दूंगी? मायरा बेगम उसकी बात को किसी हद तक समझती हुई बोली। उन्हें अपनी कम अकल बेटी पे अफसोस हो रहा था, जो खावर जैसा हीरा ठुकरा कर किसी और के पीछे भाग रही थी। वो सब आप मुझ पर छोड़ दें चाची। मैं वो मैं आपका सर नहीं झुकने दूंगा, उसने मजबूत लहजे में कहा था। मायरा बेगम खामोश होकर रह गई थी। काश उनकी बेटी खावर को चुन लेती और हमेशा उनकी आंखों के सामने रहती, मगर वो तो मोहब्बत के राग अलापने वालों में से थी, जिसके लिए सब कुछ मोहब्बत थी। रिश्ते, नाते, अपने पराए कोई मायने नहीं रखते थे। उसको बोलो रिश्ता लेकर आए।
وہ کمرے میں لیٹی داؤد احمد کی تصویر دیکھ رہی تھی جب ماہرہ بیگم اندر کمرے میں داخل ہو کر بولی۔ وہ حیران ہوتی فٹ سے اٹھ بیٹھی۔ سچ امی؟ وہ بے حد حیران تھی کہ یہ بازی کیسے پلٹی تھی۔ ہاں سچ۔ اس کو بولو جلد ہی رشتہ لے کر آئے ورنہ میں تمہارا رشتہ کہیں اور کر دوں گی۔ وہ اس کی خوشی کو نظر انداز کرتے ہوئے اپنی بات کہہ کر نکل گئی۔ پیچھے وہ بھنگڑے ڈال رہی تھی۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ ہوا میں پر لگا کر اڑ جائے، پوری دنیا کی سیر و تفریح کرے مگر داؤد احمد کے ساتھ۔ ہیلو داؤد، امی مان گئی ہیں، آپ رشتہ لے کر آ جائیں کل، وہ چہکتے ہوئے اسے بتا رہی تھی۔ اس کا چہرہ پھول کی مانند کھل رہا تھا۔ وہ اپنی خوشی، اپنی محبت میں اس قدر خود غرض ہو چکی تھی کہ اس نے ایک بار بھی ماں کے کملائے ہوئے چہرے کی جانب نہیں دیکھا، نہ خاور حسن کے بارے میں سوچا تھا۔ ان دونوں نے اس کی خاطر اپنی محبت کی قربانی دے ڈالی تھی۔ اگلے ہی دن داؤد احمد کے والدین آ کر اس کو دیکھ کر پسند کر گئے تھے۔ داؤد احمد کافی امیر خاندان سے تھا۔ اس کا ماہرہ بیگم کو اندازہ ہو گیا تھا مگر پس پردہ کچھ تھا جو ان کو چبھ رہا تھا، مگر وہ کہنے سے قاصر تھی۔ دوسری جانب رابیل تھی جو پرجوش ہو کر شادی کی تیاریوں میں جٹ گئی تھی۔ 2 ماہ بعد شادی کی تاریخ رکھی گئی تھی۔ دل کو مضبوط کر کے جیسے تیسے ہی صحیح مگر ماہرہ بیگم نے بیٹی کی ہر خواہش پوری کی تھی۔ اس نے جو کہا تھا، جیسے کہا تھا، ماہرہ بیگم نے ویسے ہی انتظامات کروا دیے تھے۔ خاور لب سیے اس کی شادی کی تیاریوں میں مدد کروانے لگا تھا۔ کوئی بھی خوش نہیں تھا سوائے رابیل کے، اور پھر وہ سب کے دلوں پہ پیر رکھ کر ڈولی چڑھ گئی تھی۔ اس کی ڈولی کو نم آنکھوں سے خاور حسن نے جاتے ہوئے دیکھا اور تھکے ہوئے انداز میں اندر کی جانب بڑھ گیا۔ آج وہ اپنی محبت ہار گیا تھا۔ وہ 2 گھنٹے سے داؤد احمد کا انتظار کر رہی تھی مگر اس کو آنے میں شاید دیر ہو گئی تھی۔ اس کا جسم تھکن سے چور ہو رہا تھا مگر داؤد احمد کے خیال سے اس کی دھڑکنیں بڑھنے لگی تھی۔ وہی جانتی تھی کیسے وہ اس کی سیج سجائے بیٹھی تھی، کیسے وہ اس مقام تک پہنچی تھی، کتنے پاپڑ بیلے تھے، پھر جا کر کہیں محبت نصیب ہوئی تھی۔ کچھ دیر بعد دروازہ کھولا تھا، اس کا انتظار ختم ہوا تھا۔ اس نے شکر کیا۔ داؤد احمد نے آ کر دروازہ لاک کیا اور آہستہ سے چلتے ہوئے اس کے پاس آ گیا۔ اس کی ہتھیلیوں میں پسینہ آ گیا تھا، دل دھک دھک کرنے لگا تھا۔ شادی مبارک ہو بیگم، وہ گھمبیر سے لہجے میں بولا۔ رابیل نے حیا سے جھکی نگاہوں کو بامشکل اٹھایا تھا۔ وہ محبت سے اس کا ہاتھ اپنے مضبوط ہاتھوں میں لے گیا۔ آج وہ قیامت لگ رہی تھی۔ داؤد احمد اس پر سے نگاہیں نہیں ہٹ رہی تھی۔ آپ کو بھی؟ وہ ہولے سے مسکرائی تھی۔ داؤد احمد نے منہ دکھائی کا تحفہ نکال کر اس کی سفید خمدار گردن میں سجا دیا۔ اس کے لمس سے وہ مدہوش سی ہو گئی تھی۔ محبوب کا چھونا اسے معتبر کر گیا تھا۔ اس کی بڑھتی گستاخیاں بے باکیاں اسے سمٹنے میں مجبور کر گئی تھیں۔ وہ آہستہ آہستہ اس کی جوڑی سے اسے آزاد کرنے لگا۔ اس کی نگاہوں میں واضح طلب تھی، آنکھوں میں خماری چھائی ہوئی تھی، اور پھر وہ ایک دوسرے میں مکمل کھوتے چلے گئے۔ دونوں کی شدتیں عروج پہ تھیں۔ صبح اس کی آنکھ کھلی تو بستر سے داؤد احمد غائب تھا۔ اس نے اٹھ کر دیکھا تو وہ کمرے میں کہیں بھی نہیں تھا۔ واش روم بھی خالی تھا۔ اس کے دل کو کچھ ہوا۔ تبھی اس کو ایک میسج وصول ہوا۔ جان، ایک ضروری میٹنگ تھی اس لیے آنا پڑا۔ میں بس کچھ دیر تک آ رہا ہوں، تم فریش ہو جاؤ۔ وہ ٹھنڈی سانس بھرتی واش روم کی جانب بڑھ گئی۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ نکھری سی گیلے بالوں میں نکلی تھی۔ اس کا خوبصورت چہرہ محبوب کی سنگت میں اور حسین لگنے لگا تھا۔ اس نے ٹاول سے اپنے ریشمی بال خشک کیے اور چہرے پہ ہلکا سا میک اپ کیا۔ وہ سادہ سے میک اپ میں بھی جاذب لگ رہی تھی۔ اس نے وقت گزاری کے لیے کمرے کا جائزہ لیا۔ کمرہ انتہائی لگژری تھا اور طرح طرح کے پھولوں سے سجا تھا۔ اس کو نہیں معلوم تھا کہ داؤد احمد کھاتے پیتے گھرانے کا ہے۔ وہ تو اسے اپنے جیسا مڈل کلاس سمجھتی تھی، مگر اب اس کو اپنی قسمت پر رشک آ رہا تھا۔ وہ یوں ہی ٹہلنے کے لیے کمرے سے باہر نکلی۔ لاؤنج میں ہی داؤد احمد کے والدین بیٹھے تھے۔ اس نے پاس جا کر سلام کیا اور سر پہ پیار لیا، مگر ان کے چہرے سے اسے دیکھ کر کوئی گرم جوشی نہیں آئی تھی۔ وہ نارمل سے انداز میں بیٹھے تھے، جیسے وہ برسوں سے اسی گھر کا حصہ ہو۔
उसे नई नवेली दुल्हन वाला कोई प्रोटोकॉल नहीं दिया गया था। वो मुंह बसोरे वापस अपने कमरे के अंदर आ गई। उसके घर से कोई भी नाश्ते के लिए नहीं आने वाला था, क्योंकि उसके घर वाले इस रस्म को नहीं मानते थे। इसलिए नाश्ते के लिए वो दाऊद अहमद का इंतज़ार करने लगी, जिसके मैसेज को 2 घंटे हो गए थे मगर वो अभी तक नहीं आया था। आज शाम में उसका वलीमा भी था। उसने अपने वलीमे का ड्रेस निकाला जो इंतहाई खूबसूरत था। शादी की एक एक चीज़ उसने अपनी पसंद की ली थी। वो ड्रेस देख ही रही थी कि दाऊद अहमद आ गया। वो भागकर उसके सीने से जा लगी। उससे एक पल की भी जुदाई बर्दाश्त न हुई थी। कहाँ चले गए थे मुझे सुबह सुबह अकेले छोड़कर? वो उसके सीने से लगी बच्चों की तरह शिकवा करने लगी। दाऊद अहमद खिलखिलाया था, इतनी सी जुदाई बर्दाश्त नहीं हुई? अगर सारी उम्र के लिए जुदा हो गया। अल्फाज अभी मुंह में थे कि राबील ने उसके मुंह पे अपने नाजुक हाथ रख दिए थे। वो उसकी अदा पर निसार हुआ था। आइंदा ऐसी बात की तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। पता है आप मुझे कितनी मुश्किल से मिले हैं। वो उससे रूठ गई थी। उसके लफ्ज़ों ने उसको चोट पहुंचाई थी। अच्छा सॉरी बाबा, मजाक किया था। वो उसके फूले हुए गालों पर लब रख गया। वो शर्म से सुर्ख पड़ी। मुझे भूख लगी है, वो उसको खुद से दूर करते बोली, जो वापस मूड में आने लगा था। ओके, मैं नाश्ता लगवाता हूँ, उसने मुलाजमा को आवाज़ दी थी। दाऊद, हम नीचे चलकर अंकल आंटी के साथ नाश्ता करते हैं ना? वो उसकी बात से उलझती बोली। भला वो लोग पहले ही दिन कैसे अकेले कमरे में नाश्ता कर सकते थे? आज के दिन तो उसको ससुराल वालों के साथ नाश्ता करना चाहिए था। नहीं जान, वो नाश्ता कर चुके हैं। बस हम ही रहते हैं, कमरे में कर लेते हैं, नीचे जाने की क्या ज़रूरत? दाऊद अहमद ने कहा तो उसने ज़्यादा बहस व मुबाहसे में पड़ना मुनासिब ना समझा और खामोश हो गई। मगर इन लोगों के रवैये उसे खटक रहे थे। आखिर कुछ तो था जो पसे पर्दा था। खैर, उसने सोचों को झटक कर नाश्ता किया और कुछ देर के बाद वो वलीमे की तैयारियों में मसरूफ़ हो गई। उनके वलीमे की तकरीब भी खुश असलूबी से निमट गई थी। मगर एक बात उसने महसूस की थी कि दाऊद अहमद के ख़ानदान से बहुत कम लोग आए थे। मुश्किल से 25 से 30 लोग थे। जितने वो लोग खाते पीते घराने से थे, उनके ताल्लुकात तो ज़्यादा लोगों से होने चाहिए थे, मगर यहाँ भी वो सिर्फ सोच कर रह गई थी। दाऊद अहमद से इसलिए बात नहीं की कि कहीं वो बुरा ना मान जाए। जो भी था वो उसकी मोहब्बत, उसका इश्क था। उसके संग ही उसको जीना था। इतनी छोटी छोटी बातों को लेकर वो अपने दिल में बदगुमानी नहीं पैदा कर सकती थी। यूं ही वो दाऊद अहमद के संग हंसी खुशी ज़िंदगी गुजार रही थी। वो लोग हनीमून पर घूमने फिरने नार्दर्न एरियाज में गए थे। 2 हफ्तों के बाद वो लोग वापस लाहौर आ गए थे। दाऊद अहमद का अपना बिजनेस था, इसलिए उसने शादी के बाद ऑफिस ज्वाइन कर लिया था। राबील के सास ससुर वापस गांव चले गए थे। दाऊद अहमद के कहने के मुताबिक वो असल में गांव से था। यहाँ पे सिर्फ तालीम हासिल करने के लिए आया था। अब घर में सिर्फ राबील और 2 मुलाजमाएँ होती थी। दाऊद अहमद सुबह का गया, रात को जाकर लौटता था। इस दौरान वो जी भर कर बोर होती थी। ना कोई बात करने वाला होता था, ना कुछ करने को होता। रात को जब दाऊद अहमद आता तो वो खिल उठती, मगर वो इस बात से बिल्कुल मगर वो इससे बिल्कुल भी बात नहीं करता था। बस अपनी ख्वाहिश को पूरा करके रुख फेर जाता था। उसका दिल दुख से भर जाता। क्या बीवी महज जिस्मानी ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए है? क्या उसकी ज़ात कोई मायने नहीं रखती? मगर ये बातें वो सिर्फ सोच सकती थी, कहती तो मर न जाती। उसने महबूब के हर हुक्म के आगे सर झुकाया था। उसे लगता था मोहब्बत नाम ही लब्बैक का है, जिसमें वो महबूब के किसी हुक्म से इनकार नहीं किया जा सकता। इसलिए उसने लबों पे शिकवे लाए बगैर उसकी हर बात पर लब्बैक कहा था। वो आज बहुत खुश थी। ये खुशी वो दाऊद अहमद से जल्द अज जल्द शेयर करना चाहती थी, मगर वो था कि आ ही नहीं रहा था। वो माँ बनने वाली थी। ये एहसास ही उसे अंदर तक सरशार कर गया। उनकी शादी को 6 माह हो चुके थे। उसने इस खुशी का बहुत बेसब्री से इंतज़ार किया था और आज जाकर उसको ये खुशी नसीब हुई थी। उसने दाऊद अहमद को सरप्राइज़ देने के लिए अच्छे से तैयार होकर उसकी पसंद का वेस्टर्न ड्रेस पहन लिया, जिसमें वो बहुत हसीन लग रही थी। दाऊद अहमद जैसे ही कमरे में कदम रखा वो हैरान हुआ। राबील बेबाक लिबास में उसके सामने खड़ी थी। उसने ऑफिस बैग सोफे के
पास रखा और कदम कदम चलता उसकी जानिब आया। क्या बात है, आज इतनी तैयारी, खैर तो है? वो उसकी हसीन सरापे में खोया हुआ बोला। राबील का बेबाक अंदाज उसे बहुत भाया था। उसने कमर से पकड़कर उसे खुद के करीब किया। आपके लिए एक गुड न्यूज़ है, वो शर्माते हुए बोली। दाऊद अहमद उसकी गर्दन पर झुके जा बजा अपना लफ्ज़ बिखेरने लगा। वो फिर से उसकी कुर्बत में मदहोश हुई थी। गुड न्यूज़ तो सुन ले दाऊद, वो उसकी शिद्दत सहती चिंचिलाहट में बोली, जो उसको रिहाई ही नहीं दे रहा था। हाँ मेरी जान सुनाओ, वो उसकी गर्दन में मुंह छुपाए ही बोला। उसकी आंखों में खुमारी उतर रही थी। आप बाबा बनने वाले हैं। उसके मुंह से अल्फाज निकलने की देर थी कि दाऊद अहमद साकत हुआ था। उसकी आंखों से यकदम खुमार उतरा था। क्या हुआ दाऊद, आपको खुशी नहीं हुई? वो उसकी खामोशी देख कर बोली। वो बिल्कुल चुप खड़ा था। मुझे बच्चा नहीं चाहिए राबील, वो अचानक बोला तो राबील चकरा कर रह गई। वो ये क्या बोल रहा था, उसे कुछ भी समझ ना आया। ये ये आप क्या बोल रहे हैं दाऊद, आपको बच्चा क्यों नहीं चाहिए आखिर? उसे अपनी ही आवाज़ अजनबी सी लगी थी। वो सदमे की कैफियत में थी। बस मुझे बच्चा नहीं चाहिए अभी, तुम कल ही जाकर डॉक्टर से कहकर अबॉर्शन करवा दो, वो सफाकी से बोला था। राबील उसकी बातों से पत्थर हो गई थी। वो दाऊद को बेयकीनी से देख रही थी। ये आप क्या बोल रहे हैं दाऊद, ये गुनाह है। आप अपने ही बच्चे के साथ ये जुल्म कैसे कर सकते हैं? वो उसके लफ्ज़ों से तड़प कर बोली थी। जो भी है राबील, मगर मुझे अभी बच्चा नहीं चाहिए, इसलिए जो कह रहा हूँ वो करो, वो पथरीले लहजे में बोला था। राबील को वो हद से ज़्यादा सफाक लगा। नहीं, मैं ये गुनाह कभी नहीं करूँगी। मैं अपने बच्चे को कोई नुकसान नहीं पहुँचाऊँगी, वो अपने आंसुओं को साफ करते मजबूत लहजे में बोली थी। दाऊद अहमद का पारा हाई हुआ था। उसने उसे बाजू से ज़ोर से पकड़कर अपनी जानिब खींचा था। वो तकलीफ़ से करह कर रह गई थी। जो कह रहा हूँ वो करो राबील, वरना अंजाम की जिम्मेदार तुम खुद होगी। वो उसे गुस्से से भरी आंखों से देखता हुआ बोला था। राबील की आंखों में सितमगर का अक्स धुंधला सा गया था। वो इस इंसान के लिए अपनों से लड़ी थी, आज वही उसे वीरान करने पर तुला था। नहीं, मैं आपकी ये बात मरते दम तक नहीं मानूंगी। मैं इस बच्चे को इस दुनिया में ज़रूर लाऊंगी। उसकी ममता ने जोश मारा तो वो बहादुरी से डट कर बोली थी। दाऊद अहमद का दिमाग जैसे उसकी बातों से घूम गया था। ठीक है, करो अपनी मर्जी, मगर पहले मुझसे तलाक ले लो। राबील के पैरों के नीचे से ज़मीन सिरक गई थी। उसे लगा किसी ने उसे बेसाइबान कर दिया हो और वो तपती धूप में खड़ी हो, और कड़ी धूप की तमाज़त से उसका वजूद जलकर खास्तर हो गया हो। ये आप क्या कह रहे हैं दाऊद? उसकी आवाज़ सदमे से फट चुकी थी। वो इस कदर जालिम और सफाक हो सकता था, उसने कभी सोचा भी नहीं था। बिल्कुल ठीक कह रहा हूँ, और वैसे भी मेरा दिल अब तुमसे भर चुका है, इसलिए मुझे अब तुम्हारी कोई भी ज़रूरत नहीं। इसलिए मैं खुद भी तुम्हें आज़ाद करने वाला था, मगर तुमने खुद ही मेरे लिए रास्ते आसान कर दिए। वो आखिर में शैतानी हंसी हंसा था। उसकी बातों से उसका दिमाग सुन हो गया। वो बमुश्किल दीवार का सहारा लेकर खड़ी हुई थी। अल्फाज नहीं, अंगारे थे जो उसे जला गए थे। दाऊद, उसकी आंखों से आंसू फिसलते चले गए। क्या दाऊद? वो अपने असली रूप में आ गया था। शायद राबील को उसे पहचानने में भूल हो गई थी। मुझे सिर्फ तुम्हारी तलब थी, तुमसे मोहब्बत नहीं, इसलिए मुझसे किसी तरह की कोई भी उम्मीद मत रखना। उसने एक झटके से अपना कबीह चेहरा राबील के सामने आश्कार कर दिया था। अब उसको छुपाने की कोई ज़रूरत महसूस न हुई थी। वो अपना मकसद पूरा कर चुका था। वो सदमे से ज़मीन पे धड़ाम से गिरी थी। आंखों की पुतलियां जैसे साकत रह गई थी। जिसे वो मोहब्बत समझकर इतना सफ़र तय करके आई थी, वो महज एक तलब थी। सिर्फ उसके वजूद को हासिल करना मकसद था। उसकी ज़ात बेमायनी थी। बहुत खामोशी के साथ बहुत से आंसू फिसलते चले गए। वो अपनों का दिल दुखाकर दाऊद अहमद के पास आई थी। फिर कैसे मुमकिन था कि दाऊद अहमद उसके लिए बाइसी अजियत न बनता? जो बोया था वो काटने का वक्त आ चुका था। कैसा लूटा था मोहब्बत ने उसको।
جس کا اس نے کبھی خواب میں بھی تصور نہ کیا تھا۔ داؤد کہہ دیں یہ جھوٹ ہے، کہہ دیں مذاق ہے، فریب ہے، وہ صدمے سے اس کے پاس آ کر دیوانوں کی طرح بولی تھی۔ وہ اب بے یقین تھی۔ یہ جھوٹ نہیں ہے رابیل باسط، یہ سچ جو جھوٹ تھا، فریب تھا، وہ پہلے تھا۔ مجھے صرف تمہیں حاصل کرنا تھا، اس لیے تم سے شادی کرنی پڑی، کیونکہ ویسے تم میرے جال میں پھنس نہیں رہی تھی۔ اس نے کہتے ساتھ رابیل کو ایک جھٹکے سے خود سے الگ کیا تھا۔ نہیں پلیز داؤد، میں نے تو آپ سے سچے دل سے محبت کی تھی، آپ کو چاہا تھا، پلیز میرے ساتھ ایسا نہ کریں، میں کہاں جاؤں گی؟ وہ اس کے قدموں سے لپٹ کر زاروں کو تار رو دی، مگر وہ شاید فرعون بنا تھا، ظالم، بے حس اور بے حد شفاق۔ اپنے قدموں سے لپٹی لڑکی کو وہ ایک ٹھوکر سے پیچھے دھکیل گیا۔ میں داؤد احمد پورے اپنے ہوش و حواس کے ساتھ رابیل باسط کو، اس کے الفاظ ادھورے رہ گئے۔ نہیں داؤد، وہ اس کے قدموں میں لپٹی تھی، اس کا سر اس کے قدموں میں رکھ دیا تھا۔ مجھ پر یہ ظلم نہ کریں، آپ جیسا کہیں گے میں ویسا کروں گی، کبھی آپ کی بات سے انکار نہیں کروں گی، تاعمر بے اولادی کا دکھ سہ لوں گی، مگر یوں مت اجاڑیں، میں مر جاؤں گی داؤد۔ وہ اس کے قدموں میں سر رکھے سسک رہی تھی، سسکیوں میں کہہ رہی تھی، مگر مقابل شاید پتھر تھا، اور پتھر بھی اس کے سینے میں وہ تھا جو شاید اس دنیا میں بھی نہ تھا۔ میں تمہیں طلاق دیتا ہوں، طلاق دیتا ہوں، طلاق دیتا ہوں۔ اس کے آنسو، آہ و بکا، التجائیں سب اس کے قدموں میں فضول گئیں، دم توڑ گئی تھی۔ وہ اس سے ہر تعلق توڑ کر جا چکا تھا، مگر اس بات سے انجان کہ طلاق تو ہوئی ہی نہیں تھی، وہ اس کے بچے کی ماں بننے والی تھی، مگر وہ ایسا گیا تھا کہ پھر لوٹ کر نہ آیا۔ 3-4 دن وہ اس کا انتظار مسلسل کرتی رہی، مگر وہ اس رات کے بعد سے نہیں لوٹا تھا۔ نہ جانے اپنا سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر وہ کہاں جا سویا تھا۔ اس کا نمبر بھی مسلسل بند جا رہا تھا۔ اس نے تھک کر اپنا سامان اٹھایا اور ہمیشہ کے لیے اس بے رحم کی دنیا چھوڑ آئی تھی۔ جانتی تھی چھوڑنا تو تھا، اس نے فیصلہ جو کر لیا تھا، بچے کے بعد بھی چھوڑ دیتا، ہر طرف سے خسارہ اسی کے حصے میں آ رہا تھا۔ جب محبت ہی نہیں تھی اس کے دل میں رابیل باسط کے لیے، تو گنجائش کہاں سے نکلتی؟ جب بے وفائی اس کے مقدر میں لکھی گئی تھی تو وہ کیوں ماں کے درجے سے بھی محروم ہوتی؟ وہ اس کی نشانی لیے چپ چاپ نکل آئی تھی۔ محبت نے اس کے منہ پہ سیاہی مل دی تھی۔ صبح صبح دروازے پر مسلسل دستک ہو رہی تھی، مگر کوئی بھی اٹھ کر دروازہ نہیں کھول رہا تھا۔ خاور جو آفس کے لیے تیار ہو رہا تھا، وہ کوفت بھرے انداز میں دروازے کی جانب بڑھا اور ساکت رہ گیا۔ سامنے رابیل کھڑی تھی، ٹوٹی پھوٹی حالت میں، چہرے میں اذیت رقم تھی، آنکھوں کے پپوٹے سوجے ہوئے تھے، بے رونق چہرے اپنی تباہ و برباد ہو جانے کی دہائیاں دے رہا تھا۔ رابیل تم یہاں؟ داؤد کہاں ہے؟ وہ اس کو اکیلے دیکھ کر ٹھٹکا تھا۔ وہ کوئی بھی جواب دیے بغیر چپ چاپ اوپر کی جانب بڑھ گئی۔ خاور کے دل میں وسوسوں نے سر اٹھایا تھا، مگر اس میں ہمت نہ تھی کہ وہ اس سے کچھ پوچھتا۔ اگر پوچھ بھی لیتا تو وہ بھی رابیل باسط تھی، کبھی اس کو اپنا بھید نہ دیتی۔ آج تک اس نے کبھی خاور حسن کو کسی قابل سمجھا ہی کہاں تھا۔ وہ دکھ سے سوچتے ہوئے دروازہ بند کر کے اندر کی جانب بڑھ گیا۔ ماہرہ بیگم جو بیٹھ کر تسبیح کر رہی تھی، رابیل کو دیکھ کر فوراً اٹھی تھی۔ اتنی صبح صبح، وہ بھی سامان کے ساتھ، ان کا ہاتھ بے اختیار دل پر گیا تھا۔ رابیل بھاگ کر ماں کے سینے سے لگی، بلک بلک کر رو دی، اور اتنی شدت سے روئی کہ ماہرہ بیگم کا دل دہل کر رہ گیا۔ کچھ تو بتاؤ رابیل، میرا دل بند ہو جائے گا، اس طرح کیوں رو رہی ہو؟ آخر ہوا کیا ہے؟ وہ اسے دیکھتے ہوئے دکھ سے بولی تھی۔ رابیل کی حالت ان سے دیکھی نہیں جا رہی تھی، ان کی ممتا تڑپ گئی تھی۔ امی داؤد نے مجھے چھوڑ دیا، رابیل کے منہ سے الفاظ نکلے اور ماہرہ بیگم کا دل چیر گئے تھے۔ تسبیح ان کے ہاتھ سے چھوٹ گئی تھی، وہی ہوا تھا جس کا ڈر انہیں ہمیشہ لگا رہتا تھا۔ ان کی بیٹی برباد ہو گئی تھی، محبت نے سالم نگل لیا تھا اسے۔ یہ کیا کہہ رہی ہو رابیل تو؟ وہ صدمے سے نڈھال ہو چکی تھی، ان کی بوڑھی جان یہ غم سہنے کی سکت نہ کر پا رہی تھی، ان کا دل پھٹ چکا تھا۔ امی، اس نے سچ میں مجھے چھوڑ دیا، آپ صحیح کہتی تھی، اس نے مجھے حاصل کرنا تھا بس، مجھ سے محبت نہیں کی تھی اس نے۔ وہ رو رہی تھی اور اپنے ساتھ ماہرہ بیگم کو بھی رلا رہی تھی۔ ان کی آوازیں سن کر سب اوپر آ گئے تھے۔ ماہرہ بیگم کے ضعیف چہرے کے آنسوں کی قطاریں نظر آ رہی تھیں۔ کیا ہوا ہے ماہرہ؟ عابدہ بیگم حسن صاحب کے ساتھ اوپر آئی تھیں، ساتھ میں خاور اور سسرال سے آئی عائشہ اور نمرہ بھی تھی۔ سب ان کو حیرت بھری آنکھوں سے دیکھ رہے تھے، جو ایک دوسرے کے گلے لگ کے رو رہی تھی۔ ہوا کیا ہے ماہرہ، کچھ تو بتاؤ۔ حسن صاحب بھی بے چین ہو چکے تھے۔ چھوڑ دیا اس بدبخت نے میری بیٹی کو۔ وہ رابیل سے الگ ہوئی تو اپنے آنسوؤں کو پونچھتے ہوئے دکھ سے بولی، سارے ہکا بکا رہ گئے تھے۔ کیا؟ سب بے یقینی کی کیفیت میں تھے۔ ابھی 6 ماہ ہی تو ہوئے تھے شادی کو، اور وہ طلاق کا داغ لے کر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے آ گئی تھی۔ عابدہ بیگم نے آگے بڑھ کر رابیل کو گلے لگا لیا اور وہ بھی رو دی۔ سب کی آنکھوں میں دکھ تھا۔ خاور حسن کی آنکھوں نے دکھ سے رابیل باسط کو دیکھا تھا۔
اس نے یہ کبھی نہیں چاہا تھا، ہمیشہ اس کو دعا دی تھی خوشیوں کی۔ پھر کس کی نظر لگ گئی تھی اس کی خوشیوں کو؟ وہ کیوں اجڑ کر آ گئی تھی؟ اس نے ضب سے آنکھیں مچ لی۔ جو بھی ہوا تھا بہت غلط ہوا تھا۔ حسن صاحب کی آنکھیں بھی نم ہو گئی تھیں۔ ان کے لاڈلے بھائی کی بیٹی تھی، ہر آنکھ اشک بار تھی۔ کوئی چھوٹا نقصان تو نہ تھا جو رابیل باسط کا ہوا تھا؟ عمر بھر کا روگ تھا اور ایک داغ تھا جو اس کی پیشانی پر سج گیا تھا۔ داؤد احمد ایک سیاسی پارٹی سے تعلق رکھنے والے خاندان سے تھا۔ دولت کی فراوانی نے اسے بے حس بنا دیا تھا۔ فرعونیت اس کی رگوں میں دوڑنے لگی تھی جو اسے وراثت میں ملی تھی۔ عورت ذات اس کا پسندیدہ مشغلہ تھا۔ وہ لڑکیوں کو استعمال کرتا اور پھینک دیتا، اور ایسا ہی اس نے رابیل باسط کے ساتھ کیا تھا۔ یونیورسٹی میں صرف وقت گزاری کے لیے آتا، جو لڑکی اس کو بھاتی اس کی ذات سے اپنا مطلب نکالتا اور چھوڑ دیتا۔ لڑکیاں زیادہ تر اس کی دولت اور حسن سے متاثر ہو کر اس کے پاس آتی اور پھر اس کے ہاتھوں بے آبرو ہو جاتی، مگر رابیل باسط ان لڑکیوں میں سے نہ تھی جو اس کی دولت یا حسن سے متاثر ہوئی۔ وہ اس کی ذات سے جانے انجانے میں محبت کر بیٹھی تھی۔ وہ اس کے کبھی حرکات سے انجان تھی۔ اس نے اپنے بدصورت چہرے کی کسی کو بھنک تک نہ پڑنے دی تھی۔ وہ اس میدان میں بہت مانا جانا کھلاڑی تھا جو بہت صفائی اور اطمینان سے اوروں کی زندگیوں سے کھیلتا اور الگ ہو جاتا، مگر رابیل باسط جو اسے چھپ چھپ کر دیکھا کرتی تھی، وہ جان گیا تھا اور اس کی دولت یا حسن سے متاثر نہیں تھی، بس اس کی کوئی ادا اس کو بھائی تھی۔ اس کا گہری نظروں سے اسے دیکھ کر گزر جانا اس کے دل میں قیامت برپا کر گیا تھا۔ وہ اس کی نگاہوں کے سحر میں ایسا جکڑی تھی کہ پھر نکل نہیں پائی تھی۔ اس نے رابیل باسط کی ذات کے ساتھ شیطانی کھیل کھیلنے کا منصوبہ بنایا اور خود لفظوں کا ایسا جال بچھایا تھا کہ رابیل باسط کی ذات اس میں الجھ کر رہ گئی تھی۔ اس کی طلب نے شدت پکڑی تو وہ رابیل باسط سے شادی کا فیصلہ کر بیٹھا، مگر اس کی خبر اس کے خاندان میں سے کسی کو نہ ہو سکی۔ وہ خود مختار تھا اور اتنی دولت تھی کہ وہ آسانی سے رابیل باسط کو خرید سکتا تھا، اور اس نے یہی کیا۔ رابیل باسط کا رشتہ لینے جو اس کے والدین آئے تھے وہ دراصل اس کے خریدے ہوئے لوگ تھے، جو کچھ پیسوں کے عوض اس کے ماں باپ کا کردار ادا کر رہے تھے، اور شادی میں آئے لوگ بھی خریدے ہوئے تھے۔ ماہرہ بیگم اور رابیل باسط نے جو کچھ محسوس کیا تھا وہ بالکل درست تھا۔ یہ شادی اصل میں فریب تھی۔ وہ صرف رابیل باسط کے وجود سے اپنی طلب، اپنی تشنگی کو مٹانا چاہتا تھا، مگر ابھی اس کی طلب مٹی نہ تھی کہ رابیل باسط اس کے بچے کی ماں بننے والی ہو گئی تھی۔ وہ جو پہلے ہی کسی جھگڑے کو بنیاد بنا کر اسے چھوڑنے والا تھا، اس خبر نے اس کی راہیں خود بخود ہموار کر دیں۔ اس کے لیے یہ بہترین موقع تھا رابیل باسط سے چھٹکارا پانے کا، اور اس نے یہی کیا۔ رابیل باسط کی دنیا اجاڑ کر اس نے چھٹکارا پا لیا تھا۔ وہ جانتا تھا وہ ماں بننے والی تھی۔ اس حالت میں اس کی دی ہوئی طلاق کوئی معنی نہیں رکھتی تھی، مگر وہ اس سے کچھ عرصے تک لا تعلق ہو جانا چاہتا تھا تاکہ اس کے بعد خود ہی طلاق ہو جائے۔ وہ ملازمین کو اس پہ نظر رکھنے کا کہہ کر خود رابیل باسط کو چھوڑ کر واپس اپنی حویلی آ گیا تھا، مگر قدرت اس کی صفاقی پر جلال میں آئی تھی اور اس کی گاڑی تیز رفتاری سے آدھے ٹرک کے نیچے آ کر کچلی گئی۔ وہ موقع پر ہی دم توڑ گیا تھا اور عبرت کا نشان بن گیا۔ وقت کبھی کسی بشر کے لیے نہیں رکتا اور نہ ہی لوٹ کر آتا ہے۔ رابیل باسط کے لیے بھی نہیں رکا تھا، نہ لوٹ کے آیا تھا۔ وہ جان چکی تھی یہ سب اس کی بغاوت کا انجام تھا۔ اگر وہ اپنی ماں کا دل نہ دکھاتی، خاور حسن کو قبول کر لیتی، تو آج کہانی کچھ اور ہوتی، آج حالات کچھ اور ہوتے۔ وہ اس داغ سے بچ جاتی، مگر اس کو عقل سب کچھ کھو دینے کے بعد آئی تھی۔ جب کچھ نہ رہا تھا اس کے دامن میں، تب وہ زیست کے تقاضوں کو سمجھ پائی تھی۔ خالص محبتوں کی قدر اسے تب جا کر آئی تھی۔ امی، مجھے سزا ملی ہے آپ کا دل دکھانے کی۔ کاش میں آپ کی بات سن لیتی، کاش میرا دل مجھے بغاوت پہ نہ اکساتا، تو آج میں اس جال میں نہ پھنستی۔ وہ ماہرہ بیگم کی گود میں سر رکھے اپنی تمام خطاؤں کا اعتراف کر رہی تھی۔ آج وہ صدیوں کی بیمار لگ رہی تھی۔ ماہرہ بیگم نے بیٹی کے دکھ کو دکھ سے دیکھا تھا۔ یہ دکھ، یہ اذیتیں ان کی خود کی بیٹی کی ہی خریدی ہوئی تھی۔ وہ چاہ کر بھی کچھ نہیں کر سکتی تھی سوائے دعا اور صبر کے، جو انجانے کب آنا تھا۔ بیٹا، سب کچھ بھول جاؤ، مقدر شاید اسی کو کہتے ہیں۔ وہ مقدر پر کب کسی کا زور چل سکا ہے؟ اپنی اولاد کا خیال کرو، اب وہی سب کچھ ہے تمہارے لیے۔ اس کی خاطر نکل آؤ تلخ ماضی سے۔ وہ اس کو سمجھا رہی تھی۔ اب اسے ماں کی باتیں سمجھ آئی تھی، جب وقت ہاتھوں سے پھسل گیا تھا، جب ظالم طوفان آ کر سب کچھ تہس نہس کر گیا تھا۔ آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں امی، میری اولاد ہی اب میرے جینے کی وجہ ہے، میرا واحد سہارا ہے۔ میں اس کو ماں باپ دونوں کی محبت دوں گی۔ وہ اپنے پیٹ پہ ہاتھ رکھتے مضبوط لہجے میں بولی تھی۔ اس کے اندر سے خوابوں اور خواہشوں کے پیچھے بھاگنے والی
आम लड़की निकल कर एक माँ समा गई थी। उसकी ममता समा गई थी। उसने बहुत ही प्यारी बेटी को जन्म दिया था। मायरा बेगम नम आंखों से नवासी को देखकर मुस्कुरा रही थी। आबदा बेगम और हसन साहब भी पास मौजूद थे, बहुत खुश थे। जाओ बेटा, सदका देकर आओ। हसन साहब ने राबील की बेटी पर से कुछ पैसे वार कर खावर को दिए थे। वो कमरे से निकल गया था। इतने खलूस पर राबील बासे शर्मिंदा होकर रह गई थी। आबदा बेगम काट में लेटी बच्ची को मोहब्बत से देख रही थी। उसका नाम क्या रखना है? आबदा बेगम ने बच्ची को देखकर सवाल किया था। ताया जान, आप रखें मेरी बेटी का नाम। राबील ने हसन साहब को कहा तो वो धीरे से मुस्कुरा दिए। इसका नाम आज से पाकीज़ा होगा, हम सब की पाकीज़ा। वो बच्ची को गोद में लिए बोले थे। उनका दिया नाम सबको पसंद आया था। राबील की आंखों की नमी बड़ी थी। उसने थक कर आंखें मूंद ली। कुछ देर के बाद उसको डिस्चार्ज कर दिया गया था। वो लोग पाकीज़ा के साथ घर आ गए थे। आबदा बेगम और हसन साहब ने पाकीज़ा को हथेली का छाला बना लिया था, जिसे हर वक्त उससे लाड करते रहते थे, और राबील उन्हें देखकर मुस्कुराती रहती। यूं ही मिलकर सबने राबील को माजी से निकाल दिया था। जिसको सीने से लगाए वो सांसों की डोर थामे जी रही थी। खावर जो बज़ाहिर उससे कतराता कतराता था, मगर अब उसकी और पाकीज़ा की फ़िक्र करने लगा था, उनका ख्याल करने लगा था। माहिरा बेगम को किसी भी किस्म की तंगी का सामना नहीं करना पड़ा था। हसन साहब और खावर ने पाकीज़ा की सारी जिम्मेदारी उठा ली थी, जो राबील के बार बार मना करने के बावजूद निभा रहे थे। उसने अपनी बेटी की बेहतर परवरिश के लिए नौकरी की तलाश की तो हसन साहब ने उसको अपनी कसम देकर घर बिठा दिया। उसके बाद वो नौकरी की बात तक ज़बान पर न लाई थी। खाविर एक बेहतरीन कंपनी में मैनेजर की पोस्ट पर फाइज था, जहाँ से उसको एक माकूल रकम मिलती थी और कुछ अरसे में तरक्की के बाद गाड़ी भी मिलने वाली थी। अब आबदा बेगम और हसन साहब उस पर शादी के लिए दबाव डालने लगे थे, मगर वो था कि हर बार टाल देता। आबदा बेगम रोज़ नित नई लड़कियों की तस्वीरें उसको दिखाती और वो बिना देखे ही इनकार कर देता। वो माँ थी, अपने इकलौते बेटे के सर पर सेहरा बंदे देखना चाहती थी, मगर इस मामले में वो माँ की एक नहीं सुनता था। सुबह का ऑफिस गया, शाम को आता और खाना खाकर कुछ देर पाकीज़ा के साथ खेलता और फिर रात के खाने के बाद कमरे में बंद हो जाता और आबदा बेगम कुड़ कर रह जाती। क्या करूँ माहिरा, वो मेरी एक नहीं सुनता। 2 साल हो गए, कहते इस लड़के को कोई भी लड़की पसंद ही नहीं आती, या पता नहीं जान कर करता है, चाहता ही नहीं शादी करना। आबदा बेगम अपने जले दिल के फफोले मायरा के सामने निकाल रही थी और वो गमगीन चेहरा लिए सब सुन रही थी। जानती थी खावर हसन की शादी ना करने की वजह क्या थी। उन्हें बैक वक्त अपनी बेटी के नसीब पर रश्क के साथ मलाल भी हुआ था। काश वो खावर जैसे हीरे को ना ठुकराती तो आज वो मुकद्दर के वार से महफूज होती। वो महज सोच कर और फिर सर दाब भर कर रह जाती। आप फिक्र न करें भाभी, मैं खावर से बात करती हूँ, वो मेरी बात कभी नहीं टालेगा। उन्होंने आबदा बेगम को इत्मीनान दिलाया था। वो तशक्कुर से देख कर रह गई थी। कोई नहीं कह सकता था कि वो देवरानी जेठानी है। उनमें इत्तेफाक और मोहब्बत सगी बहनों से बढ़कर था। शायद इसलिए उनकी ज़िंदगियों में भूचाल आते आते रह गए थे। कड़े वक्त में दोनों ने एक दूसरे का साथ नहीं छोड़ा था, ना एक दूसरे के मुखालिफ खड़े हुए थे। खावर बेटा, मुझे तुमसे कुछ बात करनी थी। वो पाकीज़ा के साथ खेलने लगा था जब मायरा बेगम ने उससे बात करने का सोचा। जी जी चाची, कहिए, वो ताबीदारी से बोला था। पाकीज़ा उसके साथ इस कदर मानूस हो गई थी कि वो उसको देख कर ही खिलखिलाने लगती थी। बेटा, तुम शादी कर लो, क्यों अपनी जवानी बर्बाद कर रहे हो? वो उसको देखती हुई नरम लहजे में बोली थी। खावर उनकी बात में एक पल को ठहरा था। चाची, आप पर भी अम्मी का रंग चढ़ गया है। वो बात को हंसी में उड़ा गया था। उससे साफ जाहिर था कि वो इस मौजू पर कोई बात करना ही नहीं चाहता था। बेटा, ऐसी बात नहीं है। वो माँ है और मैं भी एक माँ हूँ। हम दोनों के दिल एक जैसे हैं अपनी औलाद के लिए। उनकी ये ख्वाहिश कुछ गलत तो नहीं? तुम क्यों उनकी बात मानकर शादी नहीं कर रहे? वो उसको रसानियत से समझा रही थी। वो सर झुकाए सुन रहा था, मगर उस पर कुछ असर भी नहीं हो रहा था कि नहीं। मायरा बेगम ये अंदाज़ा लगाने से कासिर थी। चाची, मैं फ़िलहाल किसी रिश्ते को निभाने की पोजीशन में नहीं हूँ, इसलिए मैं नहीं चाहता कि मैं आने वाली के साथ ज़्यादती कर जाऊँ। उसके लहजे में क्या कुछ न था, दर्द, तकलीफ़ें, अज़ियतें, सब कुछ उसकी आंखों में रकम हुआ था। मायरा बेगम का दिल दुख से भर गया। क्या करती आखिर वो? उनकी बेटी राबील बासित ने अपने साथ खावर हसन को भी बर्बाद कर डाला था। दोनों गुमनाम मंजिलों के मुसाफिर ठहरे थे। दोनों एक तरफा मोहब्बत का दर्द सह रहे थे। बेटा, तुम भूल क्यों नहीं जाते माजी की तलखियाँ? वो भराई हुई आवाज़ में बोली थी। तभी राबील अंदर आती उनकी गुफ्तगू सुनकर ठहर गई थी। मैं तो कब का भूल गया चाची, मगर क्या करूँ, ये जो मेरा दिल है ना, निकलता ही नहीं माजी के दुखों से। ऐसे लगता है जैसे नासूर बनता जा रहा है। वो शायद दिल पे बोझ लादे थक चुका था, इसलिए अपना दिल मायरा बेगम के सामने खोल बैठा।
بیٹا کیوں ایسی باتیں کر رہے ہو؟ کسی ایک انسان کے چلے جانے سے زندگی رک تو نہیں جاتی۔ ان کی آواز میں نمی گھل گئی تھی۔ وہ انہیں بیٹوں کی طرح عزیز تھا۔ اس کا ٹوٹا بکھرا دل اس کو ٹوٹا بکھرا وہ نہیں دیکھ سکتی تھی۔ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں چاچی، کسی ایک انسان کے چلے جانے سے زندگی رک تو نہیں جاتی، مگر وہ انسان ہی اگر آپ کی زندگی ہو تو آپ کے جینے کی وجہ ہو، رگ رگ میں بستا ہو، جسم میں خون کی مانند دوڑتا ہو، اس کے باوجود بھی کیا زندگی چلتی رہتی؟ آخر میں وہ دکھ سے سوال کر گیا۔ مائرہ بیگم لاجواب ہو کر رہ گئی تھی۔ باہر کھڑی رابیل باتیں سن کھڑی رہ گئی۔ وہ بری طرح الجھی تھی۔ آخر خاور حسن کو کس چیز کا دکھ تھا؟ آخر وہ کس کے عشق میں ٹوٹا تھا؟ یہ سب سوال اس کے ارد گرد ناچنے لگے۔ تم رابیل کو معاف کر دو بیٹا، وہ انجانے میں تمہارا دل دکھا گئی، تمہارے جیسے ہیرے کو ٹھکرا گئی۔ وہ اپنا نام سن کر ساکت رہ گئی تھی۔ اس کا اپنے پیروں پہ کھڑے رہنا مشکل ہو گیا تھا۔ مجھے اس سے تو کوئی شکوہ نہیں چاچی، گلہ تو اپنے نصیب سے ہے۔ نہ مجھے رابیل باسط مل سکی، نہ اسے داؤد احمد مل سکا۔ ہم دونوں ہی محبت کے معاملے میں بد نصیب ٹھہرے۔ اس کی آنکھوں کی سرخی بڑھتی گئی، لہجے میں بلا کا کرب تھا۔ مائرہ بیگم کچھ نہ بول سکی۔ رابیل الٹے پاؤں واپس لوٹ چکی تھی۔ اگر مزید کھڑی رہتی تو ممکن تھا لڑکھڑا کر گر پڑتی۔ میں خوش ہوں اس کی یادوں کے ساتھ چاچی، مجھے کوئی نہیں چاہیے اپنی زندگی میں۔ اس کی آنکھوں کے کونے بھیگ چکے تھے۔ مائرہ بیگم کا کلیجہ پھٹا تھا اس کی باتیں سن کر۔ وہ چپ چاپ اپنے دل کا بوجھ اتار کر نیچے جا چکا تھا۔ وہ کمرے میں آ کر ڈھہ سی گئی تھی۔ بہت خاموشی کے ساتھ آنسو بہتے گئے۔ خاور حسن اس سے محبت کرتا تھا اور اس کا دکھ اپنے سینے سے لگائے جی رہا تھا۔ یہ انکشاف اس کی روح کو ہلا کر رکھ گیا تھا۔ وہ فقط اپنی ماں کی ہی نہیں، خاور حسن کی بھی گنہگار تھی۔ اس نے اس کا بھی دل توڑا تھا اور اس کی روح کو بھی چھلنی کیا تھا۔ بد دعائیں اس کا تعاقب کر رہی تھی، پھر کیسے ممکن تھا وہ آباد رہتی؟ مکافات عمل تو ہونا ہی تھا، جیسا بویا تھا ویسا تو کاٹنا ہی تھا۔ اس نے دل کو توڑا تھا جس میں رب بستا تھا، پھر کیسے ہو سکتا تھا وہ سلامت رہتی، اس پر آنچ نہ آتی؟ اس کے اپنے خود غرض وجود سے نفرت ہونے لگی تھی، جس نے ہیرے کو ٹھکرا کر اپنے لیے کھوٹا سکہ چن لیا تھا۔ وہ گھٹنوں میں سر دیے روتی چلی گئی۔ خاور حسن کی تکلیف اس کو اپنے دل میں محسوس ہو رہی تھی۔ اس سے بڑھ کر یک طرفہ محبت کا دکھ کون سمجھ سکتا تھا؟ اس نے بھی تو داؤد احمد کو بے غرض چاہا تھا، اور بدلے میں اس نے بھی وہی کیا تھا جو اس نے خاور حسن کے ساتھ کیا تھا۔ وہ دونوں ہی خود غرض اور بے حس ٹھہرے تھے۔ رابیل آ کر پاکیزہ کو پکڑ رو رہی ہے۔ ماہرہ بیگم کچن میں کھانا پکا رہی تھی، وہ اندر نماز پڑھ رہی تھی جب انہوں نے کہا۔ وہ دعا مانگ کر جائے نماز طے کر کے باہر نکل آئیں۔ پاکیزہ نے رو رو کر پورا گھر سر پہ اٹھایا ہوا تھا۔ اس نے جلدی سے آگے بڑھ کر اس کو گود میں لیا، مگر وہ پھر بھی چپ نہیں کر رہی تھی، مسلسل روئی جا رہی تھی۔ تبھی خاور اس کے رونے کی آواز سن کر اوپر چلا آیا تھا۔ میری پاکیزہ کیوں رو رہی ہے؟ وہ پاکیزہ سے لاڈ کرتے ہوئے رابیل سے اس کو لے چکا تھا۔ وہ چپ چاپ پاکیزہ کو اس کو دے کر سائڈ پر ہو گئی۔ پاکیزہ اس کے پاس جاتے ہی خاموش ہو چکی تھی۔ وہ ٹھنڈی سانس بھر کر رہ گئی۔ اس کو لگ رہا تھا خاور پاکیزہ کو اپنے ساتھ مانوس کر کے غلط کر رہا ہے۔ کل کو اس کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، مگر یہ بات بول کر وہ اس کو مزید دکھی نہیں کرنا چاہتی تھی، اس لیے خاموش رہنا ہی بہتر سمجھا۔ چاچی آج میں آپ سب کو باہر ڈنر پر لے کر جاؤں گا، اس نے کچن میں آ کر مائرہ بیگم سے کہا تو وہ حیران ہوئی۔ آج کافی عرصے بعد اس نے باہر ڈنر کا کہا تھا۔ کیوں، خیر ہے بیٹا؟ اس کو سوالیہ نظروں سے دیکھنے لگی، جو آج پہلے کی بنسبت خوش دکھائی دے رہا تھا۔ جی چاچی خیر ہے، اصل میں میری ترقی ہو گئی ہے تو مجھے آفس کی طرف سے گاڑی مل چکی ہے، اس لیے میں سب کو، امی ابو اور آپ کو بٹھا کر لے جانا چاہتا ہوں، اس نے مسکراتے ہوئے ساری بات سے آگاہ کیا۔ مائرہ بیگم بھی مسکرا اٹھی تھی۔ ماشاء اللہ میرے بیٹے، اللہ تمہیں اور ترقی دے، وہ اس کا ماتھا چومتے شفقت سے بولی۔ رابیل نے کمرے کی کھڑکی سے سب سنا تھا۔ اس کے دل نے خاور حسن کے لیے دعا کی تھی اور پھر وہ سب کو ڈنر پر لے گیا تھا۔ رابیل کے لاکھ منع کرنے پر بھی وہ پاکیزہ کے بہانے سے اسے بھی ساتھ لے گیا۔ وہ سب ایک 5 اسٹار ریسٹورنٹ میں ڈنر کرنے آئے تھے۔ پاکیزہ خاور کی گود میں بیٹھے چہک رہی تھی، اسے بھی ماحول اچھا لگ رہا تھا۔ اللہ نے سب کچھ دے دیا، مگر یہ لڑکا پھر بھی گھر بسانے کو تیار نہیں۔ عابدہ بیگم اپنے معمول کے مطابق پھر سے شروع ہو چکی تھی۔ وہ خاموش تھا، اس نے کوئی جواب نہ دیا۔ رابیل نے اس کے چہرے کی جانب دیکھا جس میں سنجیدگی برقرار تھی۔ اس نے عابدہ بیگم کی بات پہ کوئی رد عمل ظاہر نہیں کیا تھا۔ ہاں بیٹا، تمہاری ماں ٹھیک کہہ رہی ہیں، تم بھی کچھ سوچو اپنا، عمر نکل رہی ہے، یہی وقت ہوتا ہے شادی کا۔ حسن صاحب نے بھی عابدہ بیگم کی بات سے اتفاق کرتے ہوئے کہا تھا۔ ابو میں آپ لوگوں کو یہ بات کرنے کے لیے لایا تھا، وہ سخت بیزاری سے بولا۔ رابیل کے دل کو کچھ ہوا تھا۔ حسن صاحب خاموش ہو گئے۔ عابدہ بیگم نے بیٹے کو خفگی بھرے انداز میں دیکھا تھا، جبکہ مائرہ بیگم خاموشی سے ان کی بحث سن رہی تھی۔ تھوڑی دیر میں آرڈر آ چکا تھا، کھانا خاموشی سے کھایا گیا تھا۔
खावर पाकीज़ा को अपनी गोद में बिठाकर उसके मुंह में छोटे छोटे निवाले बनाकर डाल रहा था। राबील के दिल पे मनोबोझ बढ़ गया था। क्या कर रहे हो? वो बैठा लैपटॉप पे अपना काम कर रहा था जब राबील की आवाज़ उसके कानों में पड़ी। उसने हैरत ज़दा होकर निगाहें उठाई थी। शायद ज़िंदगी में पहली दफ़ा वो उसके कमरे में आई थी, वरना तो वो नीचे सेहन से ही ऊपर चली जाती थी। काम कर रहा था ऑफिस का। कोई काम था तो मुझे बुला लेती, उसने हल्के फुल्के अंदाज में कहा था, मगर अंदर से दिल ज़ोर से धड़का था। राबील ने बगौर उसके चेहरे को देखा था, जिसमें उसके लिए अनकहा बहुत कुछ था। नहीं, कोई ख़ास काम नहीं था, वो कहते साथ उससे थोड़े फासले पर बैठ। खावर को एक झटका लगा था। आज वो न जाने किस अच्छा मूड में थी। पाकीज़ा जो राबील की गोद में खेल रही थी। खावर ने जवाब देकर पकड़ लिया। वो खिलखिलाते हुए उसके पास आ गई थी। राबील ने मुस्कुराकर पाकीज़ा को देखा जो उसकी गोद में खिलखिला रही थी। फिर क्या सोचा तुमने? राबील ने उससे बात का आगाज़ करना चाहा था। उसने सवालिया निगाहों से राबील की जानिब देखा था। किस बारे में? उसने हैरत से पूछा। आज राबील उसको यकसर तौर पर बदली बदली लग रही थी। अपनी शादी के बारे में, राबील ने सुकून से कहा था। जो इस बात की तवक्का नहीं कर रहा था, उसको जोर का झटका लगा। मेरा तो अभी ऐसा कोई इरादा नहीं, उसने कुछ देर बाद संभल कर जवाब दिया। क्योंकि क्यों इरादा नहीं? ताई जान पता है ना कितना फ़िक्रमंद रहती हैं तुम्हारे बारे में, उसने खावर को देखते हुए कहा, जो उसकी बातों को खामोशी से सर झुकाए सुन रहा था। अम्मी तो बस यूं ही परेशान रहती हैं, वो कहते साथ हौले से हंस दिया। राबील अपने अंदर हिम्मत जमा कर रही थी, जिस बात के लिए आई थी वो कर सके, मगर उसको समझ नहीं आ रहा था कि किस तरह उससे बात का आगाज़ करे। खावर, लहजे में तड़प सी थी। उसने बेइख्तियार राबील की जानिब देखा था, जिसकी आंखों में नमी थी। खावर बेइख्तियार उसको देखे गया। दोनों की निगाहें मिली थीं। अंदर शोर सा बरपा हुआ था। वो जब उसकी निगाहों की ताब ना ला सका तो निगाहें झुका गया। मुझे माफ़ कर दो खावर, मैंने तुम्हें इस हाल में पहुंचा दिया। वो सीधा बोलती उसको हिला कर रह गई थी। वो सुन बैठा रह गया था, आंखों में बेयकीनी थी। ऐसे हैरान मत हो खावर, मैं जानती हूँ मैं तुम्हारी भी गुनहगार हूँ। मैंने तुम्हारा भी दिल तोड़ा है। देखो ना, खुदा ने हिसाब बराबर कर दिया। तुम्हें तोड़ा था ना मैंने, देखो मैं खुद भी टूट गई हूँ। कहते हुए उसके आंसू उसकी हलक में अटक कर रह गए थे। वो तड़प गया था उसकी बातें सुनकर। उसका दिल कांप कर रह गया था। वो कैसे उसकी मोहब्बत के बारे में जान गई थी? उसने तो दिल के तहखानों में उसकी मोहब्बत को छुपा कर रखा था। गुजरी अजियतें दोनों की आंखों में रकम थी। मैंने तुम्हें हमेशा दुआ दी थी राबीर, कभी ऐसा नहीं चाहा था। उसकी आवाज़ दर्द से चूर थी, लहजा टूटा हुआ था। तुमने नहीं चाहा था, मगर होना तो ऐसा ही था खावर, तुम्हारा सब्र जो लगना था। राबील बासित को पछतावे उसको डसने लगे थे, जिसका जहर उसकी रगों में सरायत करने लगा था। मोहब्बत में बद्दुआ नहीं दी जाती राबील, महबूब जैसा भी हो महबूब ही रहता है। मेरा खुदा गवाह है, तुमसे सिर्फ बेगर्ज मोहब्बत की थी, वजूद की तमन्ना नहीं की थी, जो तुमसे ठुकराए जाने के बाद कम ज़ुल्फ़ों की तरह बद्दुआ देता। इश्क मिदन से मावरा है, उसने सच्चे दिल से कहा था। राबील बासित की आंखें भीग चुकी थीं, इतनी मोहब्बत और अकीदत के वो काबिल न थी जितनी खावर हसन उसको दे बैठा था। क्यों इतनी मोहब्बत की मुझ जैसी बेकदरी से खावर हसन? उसकी आवाज़ में रंजीदगी थी, दुख ही दुख, तकलीफ़ ही तकलीफ़ थी। मोहब्बत पर कब रहा है इख्तियार किसी का? बहुत ही बेबस लहजा था, चेहरे में थकन के आसार नुमायाँ थे। मोहब्बत पर न सही, यादों पर तो इख्तियार है ना। मुझे भूल कर शादी क्यों नहीं कर लेते? ज़िंदगी में आगे क्यों नहीं बढ़ जाते? उसने भी दूर बदूर जवाब देकर खावर हसन को लाजवाब कर दिया था। लहजा मजबूत था मगर खोखला था। ये भी मेरे इख्तियार में नहीं, उसने कुछ देर के बाद तस्लीम किया था। राबीर वासिल का दिल दुख से भर गया था। सारी ज़िंदगी तनहा कैसे काटोगे खावड़? ये सफ़र बगैर हम सफ़र के मुमकिन नहीं। तन्हाइयाँ अपना साथी बनाकर इंसान की सांसों पे काबिज हो जाती हैं। खुद को तबाह न करो, ज़िंदगी बार बार नहीं मिलती। वो उसको ज़िंदगी की तन्हाइयों से डरा रही थी। वो उसकी बात पे तंज़े अंदाज में हंसा था। जब तन्हाइयाँ ही मुकद्दर हों तो उनसे डरना कैसा? उसने बहुत आराम से कहा था। वो बेबसी से लब काट कर रह गई थी। क्यों कर रहे हो अपने साथ ऐसा खावर? मत करो खुद को तबाह। उसने अपनी आखिरी कोशिश की थी। ठीक है, नहीं करता खुद को तबाह। आप आ जाए मेरी ज़िंदगी में, मैं खुद को आबाद कर लूँगा। खावर हसन ने उसे साकत कर दिया था। वो पथराई हुई आंखों से उसको देख रही थी। वो उसको अपने हवास में न लगा, जो एक दागदार लड़की की ख्वाहिश कर रहा था। ये क्या कह रहे हो खावर? वो बेयकीनी से बोली। वही जो आपने सुना, दूसरी जानिब वो पुरसकून अंदाज में बोला था।
अब तुम ये बात कैसे कह सकते हो खावर? वो पहलू बदल कर बोली थी। दिल में हलचल मची थी। मोहब्बत अब कब अगर मगर कुछ नहीं देखती। बस जब महबूब उसे मिल जाए तो वो उसको कबूल कर लेती है। बशर्ते कि मोहब्बत हो। उसकी बात में बहुत गहराई थी जिसको नापते नापते शायद वो थक जाती मगर गहराई नापी ना जाती। खावर, मोहब्बत इंसान को बहुत जज्बाती बना देती है, जैसे मुझे बना दिया था। जब कुछ ना बन पाया तो उसने अपनी मिसाल रख दी। इंसान जज्बाती हो सकता है, मोहब्बत नहीं। वो फिर से उसकी बातों से लाजवाब होकर रह गई थी। फैसला तुम्हारे हाथ में है राबील, अपने बीमार को शिफा याब करना या मजीद बीमारी में मुब्तला करना। उसने इस बार साफ गोई से काम लिया था। वो देख कर रह गई। मैं खुद को तुम्हारे काबिल नहीं समझती खावर। मुझ में कुछ भी चाहने जाने के काबिल नहीं है। उसने जब से कहा था। भला वो कैसे खावर हसन के मुकाबिल आ सकती थी? वो तो सरापाए मोहब्बत था और वो सरापाए नफरत, जिल्लत और रुसवाई। मैंने पहले ही कहा था राबील, महबूब महबूब ही रहता है, चाहे वो आपकी रग रग ही क्यों ना तेज धारी तलवार से काट डाले। फिर भी दिल से उसकी मोहब्बत ख़त्म नहीं होती। वो जालिम ज़रूर कहलाता है मगर फिर भी महबूब ही कहलाता है। वो अपने अल्फाजों से जैसे उसके खंडर ज़्यादा ज़ख्मों को और नोच रहा था। वो दिल की तकलीफ से बहाल हुई थी। दिल ने एकदम उसके हक में फ़ैसला सुनाने का हुक्म जारी किया था। वो नफ़ी में सर हिलाना चाहती थी मगर नहीं हिला पाई। ठीक है खावर हसन, अगर यही तुम चाहती हो तो यही सही। मेरी बेकार ज़ात से अगर तुम आबाद होते हो तो मुझे कोई शिकवा नहीं। हमेशा लिया ही है तुम सबसे, आज देकर देख लेती हूँ। उसके दिल ने खावर हसन के हक में फैसला कर डाला और लम्हों में कर डाला। वो खुद दंग रह गई। खावर हसन के चेहरे पर मुद्दतों बाद जैसे सुकून आया था। उसको राबील बासत आज भी अपनी तमाम तर बेवफाइयों और बेवकूफ़ियों के साथ कबूल थी और उसके इस फैसले को सबने बाखुशी कबूल किया था। राबील बासत अपनी सज़ा काट चुकी थी। आजमाइशों ने थक कर उसकी राह में हायल होना छोड़ दिया था। उसने जब मुखलिस मोहब्बतों को पहचान लिया था तो मोहब्बतें भी उसके कदमों में ढेर हो चुकी थी। यानी दोस्तों, नॉवल अच्छा लगा हो तो अपनी राय कमेंट्स में लाजमी बताइएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और हाँ, वीडियो को लाइक भी कीजिएगा।